बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ जो धमकियां देने का केस है। फवाद चौधरी पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं, उनके ख़िलाफ़ इस पर आज इतवार के रोज़ भी अदालत खुली है और ख़दशात ज़ाहिर किए गए हैं कि फवाद चौधरी के ख़िलाफ़ या फवाद चौधरी पर मुमकिन तशद्दुद हो सकता है। जो फिज़िकल रिमांड है पुलिस के पास है, थाना कोसार की पुलिस के पास है, तो उन पर जो फिजिकल रिमांड के दौरान तशद्दुद हो सकता है, उस मुमकिन तशद्दुद के खिलाफ और इसके अलावा जो गुज़श्ता रोज़ पुलिस ने जो अदालत ने ऑर्डर किया था कि जो तिब्बी मुआयना करवाया जाए, फवाद चौधरी का तिब्बी मुआयना करवाया जाए, वो तिब्बी मुआयना ना करवाने की वजह से आज दोबारा अदालत से रुजू किया गया है। आज क्या हुआ, अदालत का जो ऑर्डर है पुलिस ने क्यों हवा में उड़ाया, क्या चल क्या रहा है, मामला क्या है, और गुज़श्ता जब शाम को जब फिजी का रिमांड दिया गया तब से लेकर रात गए तक क्या सिचुएशन रही, सबसे पहले उस पर बात करते हैं। फिर आज अदालत में क्या हुआ और आइंदा क्या होने जा रहा है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा है, जिसमें यह कहा गया है कि उसमें मुमकिन तशद्दुद को रोकने और उनके जो इंसानी जो आइनी हुकूक हैं उनको जो है वो प्रोटेक्ट करने के लिए ये इस्तदा की गई है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि वो इसका नोटिस लें। और आज़म सवाती और आज़म गिल के केसेस में ये हो चुका है। एक जो आदम स्वाति के केस में एक मामला हुआ था, उस पर आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ सुप्रीम कोर्ट ने किया क्या है। सुप्रीम कोर्ट, आला अदलिया, अदालत उज़्मा, अदालतें, जज खामोश क्यों हैं इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर। अच्छा, आगे चलते हैं। फिर जो सीनियर रहनुमा है सुप्रीम कोर्ट के सबक जो सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार के, फिर इसके अलावा हाई कोर्ट बार है, मुख्तलिफ बार एसोसिएशन हैं, पाकिस्तान बार काउंसिल है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, तमाम जो वकला तंजीमें हैं उन्होंने भी इसकी मजम्मत भी की। इसके अलावा जो हाई कोर्ट बार के सदर हैं उन्होंने जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट के सदर से, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से सदा की कि वो इनका नोटिस लें और आइनी हुकूक जो है वो इंसानी हुकूक, उनकी पामाली नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा जो भाई हैं फवाद चौधरी के, फैसल चौधरी एडवोकेट, उनकी जानिब से भी अदालत से और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को एक खुला खत लिखा गया है, जिसमें यह सजा की गई है कि उनको खदशा है कि जो फवाद चौधरी हैं उन पर जिस्मानी रिमांड के दौरान तशद्दुद हो सकता है। उस तशद्दुद को रोकने के लिए, कस्टोडियल टार्चर को रोकने के लिए उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट इस पर नोटिस ले और सुप्रीम कोर्ट प्रोटेक्ट करे, जो आइनी हुकूक हैं, जो इंसानी हुकूक हैं, उनको प्रोटेक्ट करे। तो ये रात की एक सिचुएशन थी। और इसके अलावा पीटीआई की जो इनसाइडर्स हैं वो काफ़ी मुतहरिक जो है वो बताया गया है कि वो थे कि कहीं अदालत जो थाना कोसार है वहाँ से किसी और जगह जो है वो फवाद चौधरी को शिफ्ट ना किया जाए। अब किया गया या नहीं किया गया इस हवाले से कोई खबर नहीं है। ये खबर भी आ रही है कि आज जो है उनको फ्रांसिक के लिए लाहौर ले जाया जाएगा। और ये जो बड़ा अहम जो है वो मरला है, पुलिस ने कहा था कि एक तो फवाद चौधरी का फ्रांसिक करवाना है, फोटोग्रामेट्री टेस्ट करवाना है। दूसरा मामला ये था कि वहाँ से फवाद चौधरी का जो घर है यहाँ इस्लामाबाद में या लाहौर में, उनको उसको भी जामा तलाशी वो लेना चाह रहे हैं। फिर वो कहते हैं एक मोबाइल रिकवर हुआ है, दूसरा मोबाइल लैपटॉप ही रिकवर करना है। फिर वो कहते हैं कौन लोग हैं इसके पीछे, किसने डायरेक्शन दी, किसने हदायत दी, किसके कहने पर ये फवाद चौधरी ने ये बयान दिया, हमने उन तक भी पहुंचना है। इट मीन आप ये कह सकते हैं कि किसी और की गिरफ्तारी भी हो सकती है। क्या ये मुमकिन है? जो जिस तरह इलेक्शन कमीशन के वकील कह रहे थे, जिस तरह पुलिस प्रोसिक्यूटर्स जो प्रोसिक्यूशन है वो कह रही थी कि इसमें दीगर लोगों को भी हमने देखना है कि कौन कौन लोग इसमें मुलविस हैं। तो ये सारा सिनेरियो है, जिस सिनेरियो के आगे पीछे सारी चीज़ें चल रही हैं। कल भी ऐसा मामला हुआ, लेकिन जो आज की कार्रवाई आपको बताते हैं कि आज जो फैसल चौधरी एडवोकेट हैं उनकी जानिब से और अली बुखारी जो आईएलएफ के जो सदर हैं इस्लामाबाद के, उनकी जानिब से आज एक दरख्वास्त जो है वो दायर की गई। जो ड्यूटी मजिस्ट्रेट थे वकास अहमद राजा, उनकी अदालत में दरख्वास्त दायर की गई। उस दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ जो है वो इख्तियार किया गया। ये कहा गया कि अदालत ने गुज़श्ता रोज़ जो ऑर्डर किया था उस ऑर्डर में बड़ा क्लियर लिखा हुआ है कि आपने इसका मेडिकली एग्जामिन कराना है। और होता भी ये है कि जैसे भी फिजिकल रिमांड के लिए पुलिस लेके जाती है मुलजमान को, तो पहले भी जो उसका जो है वो तिब्बी मुआयना करवाया जाता है और बाद में भी तिब्बी मुआयना करवाया जाता है। तो उनकी जानिब से ये एलेज किया गया है कि पुलिस जो है थाना कोसार की पुलिस, उसने फवाद चौधरी का जो तिब्बी मुआयना करवाना था वो नहीं करवाया और अदालती अहकामात जो हैं वो हवा में उड़ा दिए हैं। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ा अनफॉर्चुनेट मामला सामने आया है। इसके अलावा उनकी जानिब से दरख्वास्त में ये भी कहा गया है कि फवाद चौधरी पर मुमकिन तशद्दुद भी हो सकता है, कस्टोडियल टार्चर हो सकता है फिजिकल रिमांड के दौरान। तो इन दोनों को रोकने के लिए उन्होंने आज अदालत से रुजू किया है और उस दरख्वास्त जो है वो अदालत के सामने रखी है और अदालत को ये कहा है कि आप फौरी तौर पर इसमें ऑर्डर करें एसएचओ थाना कोसार को कि वो इस पर इम्प्लीमेंट करे।
جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں وقاص احمد راجہ، انہوں نے اس درخواست پر سماعت کی ہے اور آج ہی جو وکلا ہیں ان کے سامنے پیش ہوئے ہیں اتوار کے روز. تو وہاں پہ سماعت کے دوران عدالت نے یہ کہا ہے کہ بالکل یہ جو کسٹوڈیل ٹارچر ہے بالکل ڈیفینیٹلی یہ قانون اس کی اجازت نہیں دیتا. اس کے علاوہ ان کا طبی معائنہ کرانے کے حوالے سے کورٹ نے آرڈر کیا تھا، وہ آرڈر جو ہے وہ امپلیمنٹ ہوگا. عدالت نے دوبارہ یہ آرڈر کیا ہے تھانہ کوسار کے ایس ایچ او کو کہ وہ طبی معائنہ کروائیں فواد چودھری کا، کل رپورٹ عدالت کے سامنے پیش کریں. اور اس کے علاوہ یہ عدالتی عملے کو کہا گیا ہے کہ آپ فوری طور پر یہ جو آرڈر ہے عدالتی آرڈر ہے یہ تھانہ کوسار تک پہنچائیں، کمیونیکیٹ کریں ان تک کہ وہ یقینی بنائیں کہ ان کا طبی معائنہ کروایا جائے اور فوری طور پر کروایا جائے، اور اس کے بعد کل رپورٹ جو ہے وہ عدالت کے سامنے پیش کی جائے. دو چیزیں آپ کو بتانی ہیں. ایک تو گزشتہ روز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک عدالتی آرڈر تھا کہ فواد چودھری پر کپڑا کون ڈالتا ہے، کیوں ڈالا جاتا ہے. تفتیشی افسر اس سے لاعلم تھے، تفتیشی افسر کو آرڈر بھی کیا عدالت نے کہ آپ نے کپڑا نہیں ڈالنا. پھر 3 منٹ کے بعد جب ان کو لے جانے لگے تو دوبارہ کپڑا ڈال کے لے جایا گیا. پھر تفتیشی افسر سے عدالت نے پوچھا، پھر وہ لاعلم تھے. تو یہ بڑا ایک غیر معمولی واقعہ جو ہے وہ سامنے آیا تھا. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ عدالت اپنے فیصلوں پر، اپنے آرڈرز پر کس طرح امپلیمنٹ کرواتی ہے، کس طرح عمل درآمد کرواتی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ اور اہم ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا ڈیورنگ ویڈیو کہ اعظم سواتی کا معاملہ میں نے آپ کو بتانا ہے کہ اس وقت جو پی ٹی آئی ہے، اس وقت فیصل چودھری ہے، اس وقت ہائی کورٹ بار کے صدر ہے، یہ سارے لوگ سپریم کورٹ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ کسٹوڈیل ٹارچر کو روکا جائے، انسانی حقوق، آئینی جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں ان کو روکا جائے. تو وہ میں آپ کو ریمائنڈ کرواؤں گا کہ اعظم سواتی جن کی ویڈیو جاری ہوئی تھی کوئٹہ کی اپنی وائف کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، ویڈیو جو ہے وہ خفیہ طریقے سے بنائی گئی تھی اور اس کے بعد وہ جاری کر دی گئی تھی، جس کو بتایا گیا تھا، اعظم سواتی نے کہا تھا کہ کچھ حصہ اس کا ٹھیک مطلب اوریجنل جو ہے وہ بتایا گیا تھا. تو یہ بڑا امپورٹنٹ اور بڑا ایک گھنونا جو ہے وہ جرم سامنے آیا تھا، جس پر جو ہے وہ اعظم سواتی مختلف پریس کانفرنسز میں روتے بھی رہے. انہوں نے احتجاج بھی کیا اور اس کے بعد سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہوئے، چیف جسٹس کے سامنے پیش ہوئے، روسٹرم پر کھڑے ہو کر وہ روئے. چیف جسٹس نے یقین دہانی کرائی کہ اس معاملے کو لاجیکل اینڈ تک ہم پہنچائیں گے اور اس کو دیکھیں گے. اس کے بعد ہیومن رائٹس سیل سپریم کورٹ کا دیکھ رہا تھا، لیکن تب سے لے کر اب تک اس کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے اس کیس کا، اس معاملے کا جو چیف جسٹس نے آرڈر کیا، جو سینٹ کی کمیٹی بنی تھی وہ کہاں پہ ہے، اس کا کیا ہوا. تو یہ معاملہ یہ ہے کہ ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، اگر کسی کی ویڈیوز بنتی ہیں، کسی کی کالز ریکارڈ ہوتی ہیں، میرا یہ خیال ہے، اور یا کسی پر کسٹوڈیل ٹارچر ہوتا ہے، تو اگر کل جو ہے کسٹوڈیل ٹارچر ہو رہے تھے 3 سال میں، آج اگر ہو رہے ہیں تو کل بھی ہوتے رہیں گے. تو اس لیے یہ ایک جو ہے وہ اجتماعی مسئلہ جو ہے وہ بن چکا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ ہر کسی کو اپنا جو ہے وہ نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ ایک اجتماعی لیول پہ یہ چیز دیکھنی چاہیے. یہ غیر آئینی ہے، ان چیزوں کو رکنا چاہیے. کسٹوڈیل ٹارچر نہیں ہونا چاہیے، اس قسم کی جو ہے وہ گنہونے جو ہے جرم ہے، خاص طور پر جس طرح فیملی کی ویڈیو بنائی گئی وہ نہیں ہونی چاہیے، کال ریکارڈز ہوتی ہیں یہ بھی نہیں ہونی چاہیے. اور اس طرح جو فواد چودھری کی کسٹوڈیل ٹارچر کے حوالے سے انہوں نے ممکنہ جو ہے وہ انہوں نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے، اس کو بھی عدلیہ کو دیکھنا چاہیے اور عدلیہ جو ہے وہ اس کو سالو کرے. باقی قانون کے مطابق جو ہے وہ جو بھی کاروائی ہو وہ ہو، لیکن قانون سے ہٹ کر کوئی کاروائی نہیں ہو سکتی. تو آج عدالت کھلی، آج کیا ہوگا، پولیس کیا کر رہی ہے، عدلیہ کیا کرے گی، کسٹوڈیل ٹارچر کو کیا روک پائے گی، یہ بڑا امتحان ہے. دیکھتے ہیں کہ کل جو ہے وہ اس حوالے سے کیا رپورٹ آتی ہے اور فواد چودھری جب پیش ہوں گے تو وہ اپنا کیا موقف عدالت کے سامنے رکھتے ہیں. کل تک مجھے اجازت دیجیے، کل جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اس پر ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.